अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं राशिद फारूक खान। मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद कहता हूं। आज के जो मेरे सवालात हैं उनमें पहला सवाल ये है कि वो कौन से नबी हैं जिनको इब्नुल ज़बीहैन कहा जाता है। दूसरा हमारा सवाल ये है कि हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद मोहतरम हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इंतकाल फरमाने से पहले कितना अरसा बीमार रहे। तीसरा हमारा सवाल ये है कि हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की कब्र मुबारक किस जगह पर है। ये आज के मेरे सवालात हैं। अगर आप हज़रात के इल्म के जवाबात हैं तो कमेंट सेशन के अंदर आप इसके जवाबात देने हैं। हम आवाम से पब्लिक से पूछते हैं कि आवाम इसके बारे में क्या जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। क्या नाम है सर आपका? मज़र भाई मज़र साहब। निसारुद्दीन। भाई निसारुद्दीन साहब। जी उमर फारूक। भाई उमर फारूक साहब। सैयद अजमत शराजी। अयाज हुसैन शाह। अजमत भाई, अयाज भाई। इस्लाम के बारे में आपसे दो चार बातें पूछनी, तो आपकी इजाज़त पूछ सकते हैं जी? हाँ इजाज़त है, जी कर सकते कर सकते हैं। जी जी लब्बैक हाजिर। पहला हमारा सवाल ये है कि वो कौन से नबी हैं जिनको इब्न ज़बीहैन कहा जाता है। इब्न ज़बीहिन कहा जाता है। ये मेरे ख्याल से कि हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को कहा जाता है। नहीं, ये लक़ब उनका नहीं है। वो इसमें इब्न ज़बीहैन के अंदर इनके मतलब दो जिनको ज़िबा किया गया है, ज़िबा हुए नहीं है। ठीक है, हाँ। तो एक है इस्माइल इस्लाम है, दूसरे कौन से? ये इनके अंदर हैं हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम, और दूसरे मैं मेरे इल्म में नहीं है, वो मेरे नॉलेज में नहीं है। कोई मैं बता दो। दूसरे हैं हमारे नबी के वालिद मोहतरम हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। जी जी माशाल्लाह, हज़रत अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु अन्हु। ठीक है, इसके बारे में आपको शायद इल्म हो कि इसकी एक काफ़ी दास्तान है। हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के जो वालिद थे ना, हज़रत अब्दुल मुत्तलिब, ठीक है, वो जब बीर ज़मज़म को तलाश कर रहे थे ना, कुएं को, उन्होंने एक मन्नत मानी कि अल्लाह पाक मुझे बेटे अता फरमाए, 10 बेटे दे तो एक बेटे को ज़िबा करूँगा। ठीक है, जब 10 बेटे हो गए ना जी, तो फिर उसके बाद जो है वो आपको ख्वाब के अंदर ये बतलाया गया भाई आपने बेटे ज़िबा नहीं किए। फिर 10 बेटों का मशवरा किया भाई नाम किसका लिखें जी। वो 10 पर्चियाँ डाली तो हज़रत अब्दुल्ला का नाम निकल आया। जब वो उनको ज़िबा करने जा रहा था ना, तो बहनों ने शोर कर दिया भाई इनको आप क्यों ज़िबा कर रहे हैं। फिर उसमें फिर ये कि 10 ऊँट और एक कुरा डाला गया। फिर अब्दुल्ला का नाम लिखा, 20 ऊँट, फिर एक कुरा, 30 ऊँट। बार बार पूरा डालते गए, बार बार ही हज़रत अब्दुल्ला का नाम निकलता है। हाँ। जैसे ही मैंने पढ़ा वाकई ये दफ़ा। फिर वो आखिर में जब 100 ऊँट और हज़रत अब्दुल्ला का नाम लिखा ना जी, फिर ऊँटों का नाम कुरा निकला था। जी जी ऐसे हुआ। ठीक है, बिल्कुल ऐसे ही ऐसे। फिर एक हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और दूसरे हज़रत इस्माइल, जो आपने सही बताया। ठीक है, इन दोनों को ज़िबा किया, यानी कि इब्न ज़बीहैन कहा जाता है। इन दोनों के बेटे कौन है? हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी जी हमारे नबी का लक़ब है इब्न ज़बीहैन। इब्न ज़बी। जी ठीक हो गया। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत मोहम्मद ने बेहतरीन जवाब दिया। कौन से नबी है जो नहीं पता, आप बताएं सर। मुझे भी नहीं पता इसका। कभी अभी बड़ा कौन सा नबी है, तो दोबारा बताओ। वो कौन से नबी हैं जिनको इब्न ज़बीहैन कहा जाता है। इब्न ज़बीहैन। अलग तो दूसरा हमारा सवाल ये है कि हमारे नबी के जो वालिद मोहतरम है हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, अपनी वफ़ात से पहले वो कितने दिन बीमार रहे थे। नहीं, ये उनके बारे में मुझे इल्म नहीं है कि वो कितने दिन बीमार रहे। 30 दिन। अंदाज़ा लगाएं, 20 दिन, 25 दिन, 30 दिन। 25 दिन। अलग दाव हमारा टोल राजी को निश्ता का निश्ता नहीं पता इसका। आसलम के वालिद नहीं पता। 1 महीना बीमार है, 30 दिन बीमार रहे, फिर उसके बाद अल्लाह को प्यारे हो गए। तीसरा हमारा सवाल ये है कि हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला उनकी कब्र मुबारक कहाँ पर है। सऊदी अरब में। सऊदी अरब में तो है, मक्का में है या मदीना में? एक ऑप्शन। मदीना मुनव्वरा में है। मक्का में। भाई मदीना क्या है, आप मक्का क्या रहे हैं, देख लें। मक्का ही है।
وہ صاحب میرے سے نا اور سوال پوچھنے ہیں. نہیں مکہ میں مدینہ میں ادھر سیدھ ہو جائے نا. اردو نشتے کرنا یار. اب اردو بول دو رہے میرے ساتھ. مدینہ میں مکہ میں کم نہیں کیا گوارا. آپ کو مکہ میں مکہ میں یا مدینہ میں؟ یہ مکہ میں پکی بات ہے. پکی بات ہے. مدینہ میں ہے. مدینہ میں ہے. مدینہ میں ٹھیک. جی چلو غسل کے فرائض بتا دیں. غسل کے فرائض کیا ہے یہ بھی نہیں پتہ. وضو کے فرائض نہیں. دن رات میں کتنی نمازیں فرض ہیں؟ 5. ان کے نام؟ فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء. وہ کون سی نماز ہے جس میں 3 رکعت فرض ہے؟ 3 رکعت فرض ہیں. عشاء. عشاء کے 3 رکعت فرض ہے. یہ 3 رکعت فرض. عشاء میں تو 4 فرض ہے. ہاں اچھا مغرب. مغرب میں. چلے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا سے تشریف لے گئے تو آپ کی عمر کتنی تھی؟ 61. 61 سال. ہاں جی 68 سال یا 61. 63 سال عمر تھی. 63 سال. جب نبوت کا اعلان کیا تو ہمارے نبی کی عمر کتنی تھی؟ 46 سال. زبردست. ان باتوں کا ہمیں علم ہونا چاہیے نہیں چاہیے؟ آخر میں کوئی پیغام دیں گے مسلمانوں کو دین کے حوالے سے؟ ہاں دین کے حوالے سے یہ ہے کہ سب کو دین کی تبلیغ کرنی چاہیے اور اللہ کے راستے میں چلنا چاہیے. دین سینا کتنا ضروری ہے؟ جیسے سانس ضروری ہے اتنا دین بھی ضروری ہے. اگلا سوال یہ ہے کہ جب ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے تو اس وقت ہمارے نبی کے جو والد محترم ہیں حضرت عبداللہ ان کی عمر کتنی تھی؟ عمر کا ایسے سوالوں کے بارے میں ہمیں نہیں پتا. دیکھو اب تو آگے آ جائے. جن کا ہم کلمہ پڑھتے ہیں ان کے بارے میں علم ہونا چاہیے. لیکن آپ کے علم میں ہونا چاہیے. اس وقت ہمارے نبی پیدا نہیں ہوئے تھے، ان کے والد پہلے دنیا سے چلے گئے تھے. کبھی سنا آپ نے؟ جی بالکل نہیں سنا. کبھی نہیں سنا؟ نہیں سنا. آپ نے سنا ہوتا تو یاد ہوتا. آج ہم نے آپ کو بتا دیا مہربانی تھینک یو. کہ وہ کون سے صحابی ہیں کہ جن کے بارے میں اللہ کے نبی نے بیت اللہ کے خلاف پکڑ کے دعا مانگی تھی اللہ ان کو ہدایت عطا فرما. وہ کون سے نبی ہیں؟ صحابی. وہ کون سے صحابی ہیں جن کے لیے ہدایت مانگی یا جن کو مانگا؟ جن کو مانگا. یہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ. رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ کون سے صحابی ہیں جن کی وجہ سے اللہ نے اسلام کو عزت دی؟ وہ حضرت عمر بن خطاب ہے. یہ بھی مہربانی. جی شکریہ. سیدھ ہو جائے نا. غسل کے فرض کتنے ہیں؟ چلے پہلا سوال یہ ہے کہ وہ کون سے نبی ہیں جن کو ابن ذبیحن کہا جاتا ہے؟ اس کو تو اتنا نہیں پتا اتنا وہ. چلے دوسرا سوال یہ ہے ہمارے نبی کے جو والد محترم ہیں وہ اپنی وفات سے پہلے کتنے دن بیمار رہے؟ اتنا مجھے وہ نہیں ہے نا. دیکھو جن کا کلمہ پڑھتے ہیں ان کے ماں باپ کے بارے میں تمہیں پتہ ہونا چاہیے نا. اتنا نہیں پتا. چلے ہمارے نبی کے جو والد محترم ان کی قبر کہاں پر ہے؟ اتنا علم نہیں ہے نا جو آپ. آج دیکھو ہم ٹک ٹاکر کے بارے میں جانتے ہیں، جو کرکٹ کھیلتے ہیں اس کے بارے میں جانتے ہیں، ٹھیک ہے، جو فلمیں بناتے ہیں ان کے بارے میں جانتے ہیں، یا ان کے ماں باپ کو جانتے ہیں، ان کے بھائیوں کو جانتے ہیں. لیکن یہ جو ہے نا اتنا علم نہیں ہے. دیکھو اب دیکھو وہ کیسے سیکھا آپ نے؟ جس سے پوچھو لوگوں جو اس کے شوقین ہیں ان کو پتہ نا. وہ آپ کا بات صحیح ہے لیکن آج کل جو ہے نا آپ کو پتہ ہے سارا ٹائم جو ہے نا فلموں گانوں وغیرہ ادھر ٹائم دیتا ہے. یہ جو ہے نا یہ سوچ نہیں ہے کہ مثال کیا نام ہے کیا نہیں. دیکھو دنیا میں آنے کا مقصد کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول. اللہ کی عبادت کرنا نا، ٹھیک ہے. تو اللہ کے پاس کیا جائے ہم جواب دیں گے پھر؟ یہی بات ہے نا کہ اللہ کو ہم کیا جواب دیں گے. بس آج کل آپ کو پتہ ہے ٹک ٹاک آ گیا، یہ چیزیں آ گئے نا سب لوگ بچے وغیرہ خراب ہو گئے اس کی وجہ سے. یہ کیسے ٹھیک ہو سکتے ہیں؟ یہ بس ان لوگوں کو پتہ ہے کس
چل آخر میں کوئی پیغام دے, آخر میں پیغام دے مسلمان بھائی, آپ کو کتنے سارے لوگ دیکھ رہے ہیں ویڈیو میں, آپ ان کو پیغام دے, ایک نصیحت کا اچھا سا پیغام دے دین اسلام کے بارے میں. اگر میں پیغام دے تو پھر بھی یہ لوگ باز نہیں آتے ہیں. ہمارا کام ہے محنت کرنا, ہدایت اللہ نے دینی ہے. اللہ نے میں بولتا ہوں کہ یار یہ لوگ مثلا 5 وقت نماز پڑھے, اللہ کو یاد کریں. یہ ٹک ٹاک یہ جو ہے نا یہ اس دنیا میں کام نہیں آئے گا. اس دنیا میں جو ہے نا نمازیں آئیں گی, مثلا اچھا اخلاق, یہ چیزیں آئیں گے. وہ تو ایک ایک ذرے کا حساب دینا, ایک ایک ذرے کا حساب دینا, کیونکہ اس دنیا میں یہ ٹک ٹاک, یہ فلم, یہ پیسے کچھ نہیں آنا. آج کل جو ہے نا ہم جو ہے نا پیسوں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں کہ یار کل ہم یہ سوچ رہے ہیں, کل مثال صبح کام پہ جانے یار پیسے اس کو دیں. یہ نہیں سوچتا کہ یار کل ہم نے نماز پڑھنا ہے نہیں پڑھنا, یہ کوئی بھی نہیں سوچتا. سارے جو ہے نا پیسوں کے پیچھے, یا مثال ٹک ٹاک بنا رہے ہیں, کوئی کیا کر رہے ہیں, بس اس کا سوچ رہے ہیں. یہ نہیں سوچ کہ ہم نے اس دنیا میں کیا جواب دینا ہے یا نہیں دینا. اللہ ہم سب کو ہدایت دے. آمین آمین.